बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट, अस्सलाम वालेकुम। क्लास 9 मैथमेटिक्स के साथ हाजिर हूँ। आज यूनिट नंबर 13 को हम स्टार्ट कर रहे हैं, जिसमें जो थ्योरम नंबर 1 है यानी थ्योरम 13.1.1, इसकी जो स्टेटमेंट है, इफ़ टू साइड्स ऑफ अ ट्राइंगल आर अनइक्वल इन लेंथ, द लॉन्गर साइड हैज़ एन एंगल ऑफ ग्रेटर मेजर ऑपोजिट टू इट। अगर आपके पास कोई एक ट्राइंगल है, जिस तरह ये ए बी सी हमारे पास एक ट्राइंगल है, तो इसके फर्ज करें हम दो साइड कंपेयर कर रहे हैं, एक ए बी साइड और एक ए सी साइड। ए सी साइड बड़ा है और ए बी साइड छोटा है। तो यहाँ पे इस स्टेटमेंट में लिखा है कि इफ टू साइड्स ऑफ अ ट्राइंगल आर अनइक्वल इन लेंथ, अगर इस ट्राइंगल के दो साइड्स पैमाइश में बराबर नहीं है, यानी एक साइड छोटा है और एक बड़ा है, तो ए सी साइड सपोज बड़ा है और ए बी साइड छोटा है, तो फिर क्या होगा? द लॉन्गर साइड हैज एन एंगल ऑफ ग्रेटर मेजर ऑपोजिट टू इट। तो जो बड़ा साइड होगा यानी ए सी साइड बड़ा है, तो इसका जो अपोजिट एंगल यहाँ पे एंगल बी बनेगा, ये पूरा एंगल ए बी सी, ये एंगल बड़ा होगा छोटे साइड का जो अपोजिट एंगल यहाँ पे बन रहा है। छोटा साइड क्या है? ए बी, और इस छोटे साइड ए बी का जो अपोजिट एंगल है वो ए सी बी या एंगल बी सी ए, ये एंगल बन रहा है। तो बड़े साइड का अपोजिट एंगल बड़ा होगा छोटे साइड के अपोजिट एंगल से, ये हमने साबित करना है। तो गिवन में आ जाएगा इन ट्राइंगल ए बी सी, मेजर ए सी साइड इज ग्रेटर देन मेजर ए बी साइड। हमारे पास ए बी सी एक ट्राइंगल है जिसमें ए सी साइड बड़ा है ए बी साइड से। टू प्रूव, साबित क्या करना है, जब साइड ए सी बड़ा है तो इसका ये जो अपोजिट एंगल है, मेजर एंगल ए बी सी, ये बड़ा होगा छोटे साइड का जो अपोजिट एंगल यहाँ पे है, मेजर एंगल ए सी बी से। ये साबित करना है, दैट इज मेजर एंगल ए बी सी इज ग्रेटर देन मेजर एंगल ए सी बी। कंस्ट्रक्शन की तरफ बढ़ते हैं। ऑन ए सी टेक अ पॉइंट डी सच दैट ए डी इज कॉन्ग्रुएंट टू ए बी। आप ए सी साइड पे एक पॉइंट डी इस तरह से ले कि आपका ये जो ए डी साइड है और ए बी साइड है ये बराबर हो, यानी ए बी के बराबर आप ए सी पे ए डी को कट ऑफ करें। तो हमारे पास ए डी साइड और ए बी साइड बराबर है, ठीक है। ज्वाइन बी टू डी, और अब बी को डी से ज्वाइन करे, सो दैट ट्राइंगल ए डी बी इज एन आइसोसेलेस ट्राइंगल। अब हमारे पास ए बी डी जो है ये एक आइसोसेलेस ट्राइंगल है। आइसोसेलेस ट्राइंगल की डिफिनेशन ये है कि इसमें दो साइड्स बराबर होंगे और थर्ड साइड अनइक्वल होगा इसके। तो इसमें अब ए बी साइड और ए डी साइड बराबर है, बी डी साइड इसका मुख्तलिफ है। तो ये आइसोसेलेस ट्राइंगल हमारे पास बन रहा है ए बी डी। लेबल एंगल 1 एंड एंगल 2 एज शोन इन द गिवन फिगर। अब ये जो फिगर में हमने इसके नाम एंगल 1 और एंगल 2 भी यहाँ पे रखे हैं, ये भी आप नोट करें कि यहाँ पे हमने इस एंगल को 1 का नाम दिया है और यहाँ पे एंगल 2 का नाम भी रखा है। प्रूफ की तरफ बढ़ते हैं। लेफ्ट हैंड साइड पे आप स्टेटमेंट्स, राइट साइड पे आप रीजंस लिखें। इन ट्राइंगल ए बी डी, अब हमारे पास ये जो ट्राइंगल ए बी डी है इस पे आप फोकस करें। इसमें मेजर एंगल 1 और मेजर एंगल 2 बराबर है। क्यों बराबर है? जब आपके पास आइसोसेलेस ट्राइंगल है और इसमें दो साइड्स ए बी और ए डी बराबर है, तो जब किसी भी ट्राइंगल में दो साइड्स बराबर होंगे तो उनके अपोजिट एंगल भी बराबर होंगे। ए बी साइड का अपोजिट एंगल 2 और ए डी साइड का अपोजिट एंगल 1, ये दोनों आपस में बराबर होंगे क्योंकि इनके अपोजिट साइड्स आपस में बराबर है। सो मेजर एंगल 1 इज इक्वल टू मेजर एंगल 2, इक्वेशन 1 है ये। इसको इक्वेशन 1 का नाम दे, रीजन में बता दे कि एंगल्स अपोजिट टू कॉन्ग्रुएंट साइड्स, ये हमने कंस्ट्रक्शन की थी कि ए डी को हमने ए बी के बराबर लिया था, तो अब दो साइड्स चूंकि बराबर है तो इनके अपोजिट एंगल्स भी बराबर होंगे। इन ट्राइंगल बी सी डी, अब हमारे पास ये जो बी सी डी ट्राइंगल है, ये बी सी डी ट्राइंगल, इस ट्राइंगल पे आप फोकस करें। मेजर एंगल ए सी बी इज लेस देन मेजर एंगल 2। इसमें जो मेजर एंगल ए सी बी है ये एंगल छोटा है एंगल 2 से। क्यों? क्योंकि आपके पास ये जो ट्राइंगल बी सी डी ट्राइंगल है इसमें एंगल सी जो है ये इंटीरियर एंगल है और एंगल 2 इसका एक्सटीरियर एंगल है। नॉन एडजेसेंट एक्सटीरियर एंगल है और ये इंटीरियर एंगल है। तो ये आप याद रखें कि एक्सटीरियर एंगल जो होता है वो नॉन एडजेसेंट इंटीरियर एंगल से मिकदार में बड़ा होता है। तो एंगल 2 का नॉन एडजेसेंट इंटीरियर एंगल यहाँ पे सी है, तो एंगल 2 बड़ा होगा एंगल सी से। तो यहाँ पे रीजन में आप बता दें कि एन एक्सटीरियर एंगल ऑफ अ ट्राइंगल इज ग्रेटर देन अ नॉन एडजेसेंट इंटीरियर एंगल, कि जो एक्सटीरियर एंगल होता है जिस तरह ये एंगल 2 है ये इस एंगल सी से बड़ा होगा क्योंकि एंगल सी नॉन एडजेसेंट इंटीरियर एंगल है इसका। तो दैट इज मेजर एंगल 2 इज ग्रेटर देन मेजर एंगल ए सी बी, कि मेजर एंगल 2 जो है ये बड़ा है मेजर एंगल ए सी बी से।
ٹھیک ہے، اور اس کو آپ ریزلٹ 2 کا نام یا ایکویشن سوری انیکویلٹی ہے تو اس کو ریزلٹ 2 کا نام دے. دیئر فار میئر اینگل 1 از گریٹر دین میئر اینگل اے سی بی. اچھا، کیوں میئر اینگل 1 میئر اینگل اے سی بی سے بڑا ہے؟ جس طرح میئر اینگل 2 میئر اینگل اے سی بی سے بڑا ہے، اسی طرح میئر اینگل 1 جو ہے وہ بھی میئر اینگل اے سی بی سے بڑا ہے، کیونکہ اینگل 1 اور اینگل 2 برابر ہے. تو جب 2 بڑا ہے سی سے تو 1 بھی بڑا ہوگا سی سے، کیونکہ 1 اور 2 آپس میں برابر ہے. یہ ہمارے پاس ایکویشن 1 ہے. So therefore measure angle 1 is also greater than measure angle ACB by result 1 and 2. 1 result میں ہم نے یہ لکھا ہے کہ اینگل 1 اور اینگل 2 برابر ہے. 2 result میں ہم نے یہ لکھا ہے کہ اینگل 2 جو ہے وہ اینگل C سے بڑا ہے. تو اینگل 1 بھی اینگل C سے بڑا ہے. That is measure angle 1 is also greater than measure angle ACB. اس کو result 3 کا نام دے اور ریزن میں آپ بتا دے کہ یہ 1 اور 2 result کے بیس پہ ہم لکھ رہے ہیں. بٹ میئر اینگل اے بی سی، اب یہ جو آپ کا پورا اینگل ہے میئر اینگل اے بی سی، یہ اصل میں دو اینگل کے سم کے برابر ہے. اس میں ایک ہے میئر اینگل اے بی ڈی اور پلس میئر اینگل بی ڈی بی سی. ان دونوں اینگل کے سم سے یہ پورا اینگل اے بی سی بن رہا ہے. تو یہاں پہ یہی لکھا ہے کہ میئر اینگل اے بی سی اکول ٹو میئر اینگل 1 پلس میئر اینگل ڈی بی سی. کہ یہ جو اینگل اے بی سی ہے یہ میئر اینگل 1 پلس میئر اینگل ڈی بی سی ان دونوں کے سم کے برابر ہے. اور یہ پاسچولیٹ آف ایڈیشن آف اینگلس کے بیس پہ، کیونکہ جب آپ دو اینگلس کا سم نکالتے ہو تو اس سے یہ پورا اینگل بنے گا. تو اس کو پاسچولیٹ آف ایڈیشن آف اینگلس کہتے ہیں. اور میئر اینگل اے بی سی کو سیم ایز اٹ از رکھے. اچھا، اب آپ یہ بتائیں کہ جب میئر اینگل 1 اور میئر اینگل ڈی بی سی کے سم سے میئر اینگل اے بی سی بن رہا ہے تو انڈیویجولی میئر اینگل اے بی سی جو ہے وہ اینگل 1 سے بھی بڑا ہوگا اور اینگل ڈی بی سی سے بھی بڑا ہوگا. تو انڈیویجولی اگر ہم اس کو کمپیئر کریں تو میئر اینگل اے ڈی بی، چونکہ یہ میئر اینگل اے بی ڈی پلس میئر اینگل ڈی بی سی کے برابر ہے، تو یہ پورا اینگل اے بی سی انڈیویجولی اینگل 1 سے بھی بڑا ہے اور اینگل ڈی بی سی سے بھی بڑا ہے. تو یہاں پہ اس کا ذکر ہے کہ میئر اینگل اے بی سی جو ہے is greater than میئر اینگل 1، کیونکہ میئر اینگل 1 کے ساتھ جب یہ اینگل پلس ہوتا ہے تبھی جا کے یہ اس کے برابر ہے. تو اکیلے میں میئر اینگل 1 اس سے چھوٹا ہے. اسی طرح یہ اینگل بھی اینگل اے ڈی بی سے اینگل اے بی سی سے چھوٹا ہے. So therefore میئر اینگل اے بی سی is greater than میئر اینگل 1. لیکن اب میئر اینگل 1 کس سے بڑا ہے؟ میئر اینگل اے سی بی سے بڑا ہے. یہ جو میئر اینگل 1 ہے یہ میئر اینگل اے سی بی سے بڑا ہے. اس ریزلٹ کو بھی ہم ثابت کر چکے ہیں. تو یہ اینگل اے بی سی اینگل 1 سے بڑا ہے اور اینگل 1 جو ہے وہ اینگل اے سی بی سے بڑا ہے. تو اس کا ذکر یہاں پہ ہے کہ میئر اینگل اے بی سی از گریٹر دین میئر اینگل 1 اینڈ میئر اینگل 1 از گریٹر دین میئر اینگل اے سی بی بائی ریزلٹ 3 اینڈ 4. 3 ریزلٹ بھی یہاں پہ ہے اور 4 ریزلٹ بھی ہے. ان دونوں کے بیس پہ ہم نے یہ ریزلٹ بنایا ہے. تو جب میئر اینگل اے بی سی 1 سے بڑا ہے اور 1 اے سی بی سے بڑا ہے تو ٹرانزٹیو پراپرٹی کے مطابق یہ اینگل اگر 1 سے بڑا ہے اور 1 پھر اس سے بڑا ہے تو یہ اینگل اے سی بی سے بھی بڑا ہوگا. ہینس میئر اینگل اے بی سی از گریٹر دین میئر اینگل اے سی بی. اس کو ریزنز میں آپ بتا دیں کہ ٹرانزٹیو پراپرٹی آف انیکوالٹی آف ریئل نمبرز، کیونکہ جب فرض کریں ہم جس طرح لکھتے ہیں کہ 5 از گریٹر دین 4 اینڈ 4 از گریٹر دین 3، تو جب 5 4 سے بڑا ہے اور 4 3 سے بڑا ہے تو 5 تو 3 سے بھی بڑا ہوگا. تو اس بیس پہ ہم نے یہ ریزلٹ لکھا ہے کہ میئر اینگل اے بی سی از گریٹر دین میئر اینگل اے سی بی. اس کے ساتھ اس تھیورم کا پروف جو ہے وہ کمپلیٹ ہوتا ہے. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں نئے تھیورم کا پروف نکالیں گے. اس وقت تک مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.